अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल-यौम यौमुल इत्नीन खम्सा मुहर्रम 1445 हिजरी। आज जो पीर का दिन है, जिसको सोमवार भी कहा जाता है, जुलाई की 24 तारीख 2023। इंशाल्लाह हम अपने कुरान क्लास शुरू करते हैं। आज हम सूरह क़सस आयत नंबर 75 से इंशाल्लाह शुरू करेंगे। बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलाम अला अशरफिल अंबियाई वल मुरसलीन, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। व नज़अना मिन कुल्ली उम्मतिन, और हम निकाल खड़ा करेंगे हर उम्मत में से शहीदन, एक गवाह को। फ़क़ुलना, फिर हम कहेंगे, हातु बुरहानकुम, ले आओ अपनी दलील। फ़अलिमू, बस वो जान लेंगे, अन्नल हक़्क़ लिल्लाहि, कि सच्चाई और हक़ तो अल्लाह के तरफ है। वज़ल्ला अन्हुम, और गुम हो जाएगा उनसे, मा कानू यफ्तरून, जो कुछ वो घड़ते थे। और हम हर उम्मत में से एक गवाह को खड़ा करेंगे और हम कहेंगे कि ले आओ अपनी दलील। और उस वक्त में मुजरिम लोग जान लेंगे कि उनका हक तो अल्लाह के तरफ है, और ये कि जो कुछ वो खड़ा करते थे वो उनसे दूर हो जाएगा, गायब हो जाएगा। इससे पहली आयत में जो अल्लाह ताला ने कहा ना कि वो लोग जो कि दुनिया में अल्लाह के शरीक ठहराते थे, उन लोगों से कहा जाएगा कि कहाँ है वो मेरे शरीक जिनको तुम मेरा बराबर समझा करते थे। तो उस वक्त में उसके बाद अल्लाह ताला कह रहे हैं कि उस दिन, क़यामत के दिन, ये तो पूछा जाएगा उनसे कि कहाँ है वो मेरे शरीक जिनको तुम दुनिया में मेरा मेरा शरीक बनाते थे, मेरे हमसर मेरा जैसा समझते थे। फिर उसके बाद अल्लाह ताला यहाँ पर कह रहे हैं कि हर उम्मत में से हम एक गवाह को खड़ा करेंगे, यानी वो उस उम्मत का जो नबी और रसूल होगा, उनको गवाह के तौर पर अल्लाह ताला खड़ा करेंगे। और फिर जो लोग मुशरिक थे, जो शिर्क करते थे, उनसे कहा जाएगा कि ले आओ अपनी दलीलें, यानी जो तुम दुनिया में जो अल्लाह के साथ शरीक करते थे, दूसरों को अल्लाह के बराबर करार देते थे, उसके ऊपर तुम दलील को ले आओ। और उस वक्त में वो समझ जाएंगे, जान लेंगे कि हक तो अल्लाह के पास है, यानी जो कुछ वो कर रहे थे वो गलत था। और जिनको वो अल्लाह के साथ मदद के लिए पुकारा करते थे, जिनको मुश्किल कुशा और हाजत रवा समझते थे, वो सब कुछ उनसे वहां पर गुम हो जाएंगे। और तो ये इससे पहले भी हम ऐसे आयतें पढ़ चुके हैं। उस वक्त में वो इन इंसानों का क्या बनेगा जो दुनिया में तो अल्लाह को कभी नहीं पुकारा, या गौस अल मदद कहा, या ख्वाजा गरीब नवाज कहा, या फला, या अली, या फला, और दिन रात इनको उनको पुकारते रहे, इनकी उनकी नजरें मानते रहे, मुरादें मानते रहे, और अल्लाह को कभी अकेले को पुकारा ही नहीं। और अल्लाह के बारे में तो कह दिया कि अल्लाह के पास वहदत के सिवा क्या है, बोले जो कुछ हम ले लेना है हम ले लेंगे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। किसी ने कहा कि ये फला दरबार है, फला ये है, यहाँ पर सब झोलियां भर भर के जाते हैं, यहाँ से कोई खाली खाली हाथ नहीं जाता, और कुछ और कुछ और कुछ, इस तरीके से जो जो लोगों ने जो कुछ जिन जिन को, चाहे वो पत्थर की मूर्तियां हो, चाहे वो अलम हो, ताजिया हो, कोई बुत हो, खबर हो, चिल्ला हो, जो कुछ हो, जिनकी वो इबादत किए थे होंगे, जिनको वो मददगार समझते थे होंगे दुनिया में, तो वो सब कुछ दूर हो जाएंगे, कोई उनकी मदद के लिए नहीं आएगा। और उस वक्त में उनको पता चल जाएगा, और वो सब कुछ जो तराशते थे, खड़ते थे, वो सब कुछ उनसे गुम हो जाएगा, दूर हो जाएगा। और उस वक्त में क्या होगा फिर? अल्लाह ताला उनके बीच में हिसाब करेगा, उनके मामला फैसला करेगा। और फैसला अल्लाह ताला ने दुनिया में ही कुरान में कह दिया है, जो कोई अल्लाह के साथ शिर्क करेगा, अल्लाह ताला उसको हरगिज माफ नहीं करेगा। और ऐसे मुशरिकों के लिए उनका ठिकाना जहन्नम है, और उनके ऊपर जन्नत को अल्लाह ने हराम कर दिया है। अल्लाह ताला हम तमाम को समझ की तौफीक अता फरमाए। इन्ना खारूना, बेशक खारून, काना मिन कौमी मूसा, था मूसा अलैहिस्सलाम के कौम से। फबगा अलैहिम, बस उसने ज्यादती की उन पर। व आतेना हो, और हमने उसे दे रखा था, मिनल कुनूजी, खजानों में से, मा इन्ना मफातिहा, इतने के उसके कुंजियां जो है, ला तनू, वो भारी होते थे, बिल उस बती उलिल कुव्वती, यानी कुव्वत यानी ताकतवर एक जमात लोगों की, उनके ऊपर भी उसको उठाना भारी हो जाता था उनके लिए। इज़ क़ाल लहू क़ौमुहू, जब कहा उसको उसके कौम ने, ला तफ़रह, इतरा मत,
ان اللہ بیشک اللہ لا یحب الفرحین، اللہ تعالیٰ ہرگز پسند نہیں کرتا اترانے والوں کو، شیخی خوروں کو۔ اب یہاں سے جو سو دوسری ٹاپک شروع ہو رہی ہے ہارون کے بارے میں۔ اور ہارون کون تھا؟ جیسے کہ خود یہاں پر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں وہ تھا تو موسیٰ علیہ السلام کی قوم میں سے ہی۔ بے شک ہارون تھا موسیٰ علیہ السلام کی قوم میں سے، لیکن وہ ان کے اوپر سرکشی کرنے لگا، اور جو سو ہم نے اسے اتنے خزانے دے رکھے تھے کہ اس کی چابیوں کو ڈھونے کے لیے ایک طاقتور جماعت، یعنی کچھ چند لوگوں کی طاقتور لوگوں کی جماعت بھی جو سو اس کو اٹھانا ان کے لیے بہت بھاری پڑتا تھا، بہت مشکل تھا۔ اور اس کے لوگوں نے کہا کہ اے انسان تو اترا مت، تو اکڑ نہ مت کر، اترا کر اور اکڑ کر مت چل، اور بے شک اللہ تعالیٰ اترانے والوں کو، اکڑنے والوں کو پسند نہیں کرتا ہے۔ تو مطلب کیا ہے کہ ہارون جو ہے موسیٰ علیہ السلام کے قوم میں سے ہی تھا، بنی اسرائیل میں سے ہی تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کو بہت زیادہ مال و دولت دے رکھا تھا، اور وہ جو سو فرعون کا جو سو وزیر یا اس طریقے سے بھی تھا۔ فرعون نے اس کو جو سو بنی اسرائیل کے اوپر ذمہ دار بنا کے رکھا تھا، جس کی وجہ سے وہ بنی اسرائیل پر بہت زیادہ ظلم و زیادتی کیا کرتا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ یہاں پر اب فرعون اس کا ہارون کا جو سو قارون کا واقعہ بیان کر رہے ہیں کہ یقیناً وہ تھا تو موسیٰ علیہ السلام کے قوم میں سے ہی، لیکن وہ موسیٰ علیہ السلام کے قوم کے اوپر بہت زیادہ ظلم و زیادتی کیا کرتا تھا، اور اللہ تعالیٰ نے اس کو اتنے زیادہ خزانے دے رکھے تھے، اتنے زیادہ خزانے دے رکھے تھے کہ جس کی چابیوں کو اٹھانے کے لیے مضبوط اور طاقتور مردوں کی کئی لوگوں کی جماعت بھی جو ہے ان کے لیے تکلیف دہ تھا، بہت بھاری تھے چابیاں۔ تو اندازہ کریں کہ چابیوں کے وزن اتنا تھا، وہ چابیاں اتنی زیادہ تھی ہوں، ان کی کنجیاں اتنی زیادہ تھی ہوں، تو خزانے کتنے بڑے تھے ہوں گے، کتنا زیادہ اس کو مال و دولت اللہ نے دے رکھا تھا ہوگا۔ تو جب یہ حالت تھی تو اس کو اس کی قوم نے ایک مرتبہ نصیحت کیا، اس کو کہا کہ تو اترا مت، یعنی تکبر اور غرور مت کر زمین میں، کیونکہ اللہ تعالیٰ تکبر اور غرور کرنے والے کو ہرگز پسند نہیں کرتا ہے۔ وابتغی فیما آتاک اللہ، بس تو تلاش کر اس میں جو اللہ نے تجھے دے رکھا ہے، دار الاخرۃ، آخرت کا گھر، ولا تنسا نصیبک، اور نہ بھول جا اپنا حصہ، من الدنیا، دنیا میں سے، واحسن، اور نیکی کر، بھلائی کر، کما احسن اللہ الیک، جیسے کہ اللہ نے تجھ پر بھلائی کیا، تجھ پر احسان کا معاملہ کیا، ولا تبتغی الفساد، اور نہ تو پسند کر، نہ تو چاہ فساد، فی الارض، زمین میں، ان اللہ، بے شک اللہ، لا یحب المفسدین، پسند نہیں کرتا فساد کرنے والوں کو۔ تو دیکھیں لوگوں نے اس کو کتنی اچھی نصیحت کیا۔ اس کا حال کیا تھا کہ وہ بہت زیادہ مال و دولت والا تھا، اور ظاہر بات ہے کہ جب مال و دولت تھی تو تکبر اور غرور کیا کرتا تھا، اکڑتا تھا دنیا میں۔ تو لوگوں نے اس کو کہا کہ تو اکڑ مت، تکبر مت کر، یقیناً اللہ تعالیٰ تجھے، اللہ تعالیٰ اکڑنے والوں کو، تکبر اور غرور کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا ہے۔ پھر اس کے بعد انہوں نے اور نصیحت کرتے ہوئے کہا کہ جو اللہ نے تجھے دے رکھا ہے اس کے ذریعے سے تو آخرت کو تلاش کر، اور ساتھ میں جو سو اپنا جو دنیا میں جو تمہارا تیرا حصہ ہے اس کو بھی مت بھول، اور تو احسان کر، بھلائی کر لوگوں کے اوپر، جیسے کہ اللہ نے تجھ پر بھلائی کیا، احسان کیا، اور زمین میں فساد برپا مت کر، زمین میں فساد کی خواہش مت کر، بے شک اللہ تعالیٰ فسادیوں کو پسند نہیں کرتا ہے، فساد کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا ہے۔ تو یہاں پر قوم نے جو سو اس کو جو نصیحت کی وہ کیا ہے کہ جو اللہ نے تجھے مال و دولت دے رکھا ہے تو اس کا صحیح استعمال کرتے ہوئے تو اس کے ذریعے سے آخرت کے گھر کو تلاش کر، یعنی آخرت تو حاصل کرنے کی کوشش کر۔ وہ کیسے ہوگا کہ اللہ نے تجھے بہت زیادہ مال و دولت دے رکھا ہے، تو اس مال و دولت کو تو اللہ کے راستے میں خرچ کر کے، اللہ کو راضی کرنے کے راستے میں خرچ کر کے، غریب اور مدد جو لوگ مستحق ہیں ان کے درمیان میں خرچ کر کے، اس کے ذریعے سے تو آخرت کا گھر تلاش کر، یعنی تو دنیا میں جو اللہ نے تجھے مال و دولت دے رکھا ہے اس کو صدقہ خیرات کر کے تو آخرت میں اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے، اللہ کے طرف سے جنت کو حاصل کرنے کی کوشش میں لگا۔ ساتھ میں جو ہے سو تو اپنا حصہ، دنیا سے اپنا حصے کو بھی مت بھول۔ یہ ہے عدل،
यानी ऐसा नहीं कि जो अल्लाह ने आपको दे रखा है पूरा का पूरा आप अल्लाह के रास्ते में खर्च कर दो और खुद अपने लिए कुछ ना बाकी रख लो, ये भी नहीं होना चाहिए। तो क्या है कि जो माल अल्लाह ने दे रखा है उसको अल्लाह की रजा के खातिर अल्लाह के रास्ते में खर्च करके आखिरत को हासिल करने का जरिया बना लो। साथ में अपने लिए जो अपना जो हिस्सा है, जो जायज हिस्सा है, उसको भी मत भूल। मतलब ये है कि पूरा का पूरा तो अल्लाह के रास्ते में खर्च करने की भी जरूरत नहीं है, जो बाकी का जो हिस्सा है अपने ऊपर भी खर्च कर सकता है, अपने माल और अपने यानी घर बार के लिए, अपने जो सो बीवी बच्चों के देखभाल के लिए और जो कुछ दुनिया की जरूरतें हैं उन तमाम को पूरा करने के लिए भी उसको इस्तेमाल कर। मतलब यह है कि जो अल्लाह ने तुझे रिस्क दे रखा है, जो माल और दौलत दे रखा है, उसको सही तरीके से अल्लाह के हुक्म के मुताबिक उसको खर्च कर। अल्लाह उसके यानी उस बरखिलाफ इसके कि गुनाहों में और इतराने में और तकब्बुर करने में या कंजूसी और बुखल करके उसको जमा के रखने में ऐसा मत कर, क्योंकि इससे तो तेरा खसारा होगा। फिर कहा कि तू लोगों के ऊपर एहसान कर, लोगों के साथ भलाई का मामला कर, जैसे कि अल्लाह ने तुझ पर भलाई का मामला किया है, तेरे साथ एहसान का मामला किया है। यानी जो कुछ माल और दौलत तुझे मिली है वो तो अल्लाह के तरफ से तुझ पर इनाम है, तुझ पर एहसान है। तो अल्लाह ने तुझ पर एक खास अपना फजल किया है, तो जैसे अल्लाह ने तुझ पर एहसान किया इसके बदले में उसको तू भी जो सो इंसानों पर एहसान कर, उनके साथ खैर का मामला कर। और तुम पता क्या चला, हमारे लिए भी इसमें बहुत बड़ी नसीहत है कि अगर अल्लाह ने हमको किसी चीज से नवाज रखा है तो हम भी लोगों को जो सो उसके साथ उस माल में से, उस दौलत में से जो कुछ अल्लाह ने दे रखा है दूसरों का हिस्सा भी रखें, दूसरों को जो जरूरतमंद है उनको भी अता करें। और जो इंसान लोगों पे भलाई करता है तो फिर अल्लाह ताला उसके साथ भलाई का मामला करता है। जैसे कि इसके बारे में बहुत सारी हदीसें हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जो कोई किसी इंसान के लिए उसके खैर में और उसकी फिक्र में लगा होता है तो अल्लाह ताला उसके फिक्र में लगा होता है। यानी कोई इंसान लोगों की भलाई करने में लगा होता है, उनकी फिक्र करता है, उनकी खैर खाई करता है, तो फिर अल्लाह ताला उसके हक में खैर खाई के मामले करता है, खैर खाई के फैसले करता है। तो इस तरीके से इंसान को चाहिए कि अल्लाह के जो बंदे हैं उनके साथ खैर खाई का मामला करे। और याद रख के दुनिया में फसाद मत बर्पा कर, क्योंकि अल्लाह ताला फसादियों को पसंद नहीं करता। खाला, इसने कहा इन्नमा ऊतीतुहु, इसके सिवा नहीं कि ये दिया गया है मुझे, अला इल्मिन इंदी, उस इल्म पर जो मेरे पास है। अवलम यालम, क्या वो नहीं जानता है, अन्नल्लाह, कि अल्लाह कद अहलका, तहकीक हलाक कर चुका है, मिन क़ब्ल ही, इससे पहले, मिनल खुरूनी, बहुत सारी जमातों को, बहुत सारी कौमों को, मिन मन हुआ अशद्दु, जो के ज्यादा सख्त थे, मिनहु उससे, कुव्वतों व कुव्वत ताकत में भी, वो अक्सर जमान, और जमात में तादाद में भी वो बहुत ज्यादा थे। वला युसअलु, और सवाल ना किया जाएगा, अन जुनूबिहिम, उनके गुनाहों से, अल मुजरिमून, मुजरिमों को। यानी अब अल्लाह ताला कह रहे हैं कि जब उसको जब हारून को जो सो लोगों ने नसीहत किया तो आगे से उसने क्या जवाब दिया कि ये तो मुझे दिया गया है उस चीज पर जो मेरे पास उसका इल्म है, यानी मेरे इल्म और मेरे ताकत के बिना पर मुझे ये सब कुछ दिया गया है। और तो अल्लाह ताला यहाँ पर कह रहे हैं कि क्या वो नहीं देखा, क्या वो नहीं जानता है कि अल्लाह ताला ने कितनी ही जमातों को, कितनी ही कौमों को हलाक कर दिया इससे पहले, जो कि इससे ज्यादा ताकतवर भी थे और इससे ज्यादा तादाद में बहुत ज्यादा बड़ी बड़ी जमातें थी वो, उसके बावजूद भी अल्लाह ने उनको हलाक कर दिया था। और उनसे यानी गुनहगारों से, ऐसे गुनहगारों से उनके गुनाहों के बारे में सवाल नहीं किया जाएगा। यानी जो इतने ज्यादा, हद से ज्यादा गुनाहगार हो गए, तो अब उनसे सवाल क्या करना है, उनको सीधा सजा ही दे देनी चाहिए। तो यहाँ पर जो सो हारून के सामने जब लोगों ने नसीहत की उसको, तो बजाय इसके कि वो नसीहत को कबूल करता, वो इतराया और तकब्बुर और गुरूर का इजहार करते हुए उसने कहा कि जो कुछ मुझे मिला है मेरे इल्म पर है, मेरी फजीलत पर है, मेरी काबिलियत पर है। जैसे कि दुनिया में आज हमारे अंदर, हम में से बहुत सारे लोग जिनको अगर अल्लाह ताला ने कोई नेमत दे रखी है तो वो उसको अपने तरफ मंसूब कर रहे होते हैं और अकड़ के कहते हैं भाई ये जो हमको जो कुछ मिला है, हमने इतने साल मेहनत की है, हमने इतनी तालीम हासिल की है, हमने इतना एक्सपीरियंस हासिल किया है, हमने दिन रात को एक कर दिया है, हम तो बोले तिजारत में इतने माहिर है, हम तो बोले ये करते हैं, हम वो करते हैं, तब जाके हमको ये कुछ मिला है। या ऐसे ही थोड़ी मिल जाता है, ये तो मुकद्दर वालों को मिलता है, ये तो बड़ा ऐसा है वैसा है, इसके लिए तो फलां होना चाहिए। तो ये जो लोग समझते हैं दर हकीकत में
हैं वो इतराने और गुरूर करने का काम कर रहे हैं। जबकि अगर कोई इंसान आपको नसीहत करे कि ए इंसान, जो अल्लाह ने तुझे माल और दौलत दे रखा है इस पर मत इतरा, तो इंसान को चाहिए कि फौरन अल्लाह की तरफ रुजू करे और तकब्बुर और गुरूर से बाज आ जाए। और अगर कोई इंसान उसको नसीहत करे कि जो अल्लाह ने तुझे माल और दौलत दे रखा है इसके जरिए से आखिरत को तलब कर, आखिरत को बनाने की कोशिश कर, तो इंसान को उस नसीहत को कबूल करना चाहिए। लेकिन यहाँ पर क़ारून जो सो उल्टा ही कहने लगा कि जो कुछ ये मिला हुआ है मुझे, ये सब कुछ मेरी अपनी काबिलियत पर है, जो कुछ मेरे पास जो इख्तियारात है, जो मेरे पास इल्म वगैरह है, उसके बुनियाद पर मिला हुआ है। तो उसके जवाब में अल्लाह ताला कह रहे हैं कि क्या इसने नहीं देखा, क्या इसने तारीख को नहीं पढ़ा? वो अगर पढ़ा होता और देखा होता तो जान लेता कि अल्लाह ताला ने इससे पहले कितनी ही बड़ी बड़ी कौमों को, जो कि इससे ज्यादा ताकतवर भी थी, इससे ज्यादा मालो दौलत वाले भी थे और बड़ी बड़ी जमातें थे, उन तमाम को अल्लाह ताला ने हलाक कर दिया है। यानी जब अगर मालो दौलत कोई इंसान की फजीलत और उसके बड़ापन का जरिया होता, तो इससे पहले जो बड़ी बड़ी कौमें गुजरी हैं, जिनको अल्लाह ने बहुत ज्यादा माल भी दे रखा था, ताकत भी दे रखा था, फिर उनको हलाकत नहीं आती थी, तो पता क्या चला कि ये सब कुछ कोई बड़ी इतराने की और तकब्बुर करने की जरूरत नहीं है। अल्लाह ताला ने इनसे पहले भी बड़े बड़े कौमों को, जिनको माल और दौलत भी मिला था, जो बड़ी बड़ी जमातें थी, उन तमाम को अल्लाह ताला ने हलाक कर दिया था। और ये कि जो सो ऐसे गुनाहगारों के बारे में कोई सवाल ही नहीं किया जाएगा। तो बहरहाल हारून को जब इतना कुछ समझाने के बावजूद भी वो उल्टा अकड़ और तकब्बुर और गुरूर में ही रहा है। फ़ख़रज अला क़ौमिही, बस वो निकला अपनी कौम की तरफ, फी ज़ीनतिही, अपने ज़ेब व ज़ीनत के साथ। क़ाल अल्लज़ीना युरीदूना, कहने लगे वो लोग जो कि चाहते थे, जो तलब करते थे, अल हयात दुनिया, दुनिया की जिंदगी, या लेता, ए काश, लना, हमारे लिए भी होता, मिसला, उसके मिसल, मा ऊतिया हारून, जो दिया गया है हारून को। वो कहने लगे कि ए काश हमें भी वो सब कुछ मिलता जो हारून को दिया गया है। इन्नहु लजू हज़्ज़िन अज़ीम, बेशक वो तो बड़े नसीब वाला है। तो क्या हुआ, एक मर्तबा हारून अपने पूरे ज़ेब व ज़ीनत के साथ अपने माल और दौलत को और सारे जेवरात वगैरह को लाद कर वो कौम के सामने निकला, अपनी कौम के सामने निकला। तो वो लोग जो कि दुनिया की जिंदगी को चाहते थे, यानी जो दुनिया की उनकी नजर जो सो दुनिया की जिंदगी पे थी, उनके मुंह से तो राल टपकने लगी और वो कहने लगे कि ए काश हमें भी ये सब कुछ मिलता जो हारून को दिया गया है, यकीनन वो तो बहुत ही नसीब वाला है। जाहिर बात है, दुनिया में जो इंसान दुनिया वाले होते हैं, दुनिया के ऊपर उनकी नजर होती है, तो सामने कोई मालदार को देखते हैं तो उनको भी ख्वाहिश होती है। तो वही कुछ हुआ कि जब वो अपनी कौम के सामने अपनी तमाम ज़ेब व ज़ीनत और तमाम आराइश के साथ बाहर निकला, तो वो लोग जिनकी फिक्र और ख्वाहिश दुनिया की थी, दुनिया हासिल करने की थी, तो वो कहने लगे कि ए काश हमें भी वो सब कुछ दिया जाता जो हारून को दिया गया है, और बेशक वो तो बड़े फजल वाला और बड़े बहुत ही नसीब वाला है। क़ाल अल्लज़ीना, कहने लगे वो लोग जो कि ऊतुल इल्मा, जिन्हें इल्म दिया गया है, वैलकुम, अफसोस है तुम पर, सवाबुल्लाहि खैरुन, अल्लाह का सवाब जो है वो बेहतर है, लिमन आमना, उसके लिए जो ईमान ले आए, व अमिला सालिहन, और अमल करे नेक, वला युलक्काहा, और नहीं नसीब होता ये इल्ला साबिरून, मगर सबर करने वालों को। तो एक तरफ जो दुनियादार लोग थे, उन लोगों ने हारून को देखकर ख्वाहिश किया कि हमारे पास भी ये सब माल और दौलत मिल जाता, वो तो बहुत ही जो सो नसीब वाला और बहुत ही बड़े जाह मनसब वाला है। तो उसके मुकाबले में जिन लोगों को अल्लाह ने इल्म दे रखा था, उन्होंने इन लोगों को कहा कि अफसोस है तुम पर, अल्लाह का जो अल्लाह के तरफ जो सवाब है, यानी अल्लाह ताला ने आखिरत में जो लोगों के लिए, नेक लोगों के लिए जो तैयार करके रखा है, उन लोगों के लिए जो ईमान ले आए और नेक अमल करे, वो बहुत ज्यादा बेहतर है। और इसको नहीं हासिल कर पाते सिवाय वो लोग जो सबर करते हैं। तो लोग यानी दो जमात हो गए। एक लोग तो जो थे दुनियादार थे, उन्होंने दुनिया के अपने लिए भी ख्वाहिश किया कि हमारे पास भी हारून के बाद जैसा ही हमारे पास भी मालो दौलत हो जाए। लेकिन जिनको अल्लाह ने इल्म दे रखा था, यानी जिनको ईमान की दौलत से नवाज रखा था, जिनको अल्लाह ने आखिरत का इल्म दे रखा था, दीन का इल्म दे रखा था, उन लोगों ने वो दूसरे कौम जमात को कहा कि अफसोस है तुम पर, तुम जो सो
قارون کے برابر مال اور دولت سمیٹنا چاہتے ہو، اس کے برابری کرنا چاہتے ہو، جبکہ در حقیقت میں اللہ تعالیٰ نے جو تمہیں آخرت کا جو معاملہ، آخرت میں جو گھر بنا کے رکھا ہے، ان لوگوں کے لیے جو ایمان لے اور نیک عمل کرے وہ زیادہ بہتر ہے۔ مطلب کیا ہے؟ اے لوگوں، اگر تم کو خواہش کرنی ہی ہے تو دنیا کے مال کے بجائے جو کہ ختم ہونے والا ہے، آخر وہ تو ضائع ہو جانے والا ہے، ایک نہ ایک دن فنا ہونے والا ہے، اس کے مقابلے میں، اس کے برعکس میں کیوں نہیں تم آخرت کے گھر کو تلاش کرتے ہو؟ اللہ نے جو تیار کر کے رکھا ہے ایمان والوں کے لیے اور جو نیک عمل کرتے ہیں۔ یعنی اگر تم کو تڑپنا ہے، تم کو خواہش کرنی ہی ہے، تو پھر تم آخرت کے گھر کی خواہش کرو، اور آخرت کے جو جنت ہے اس کی خواہش کرو، جس کے لیے ایمان لانا اور نیک عمل کرنا ضروری ہے۔ اور یہ سب کچھ وہی لوگ حاصل کر سکتے ہیں جو صبر کرتے ہیں۔ اور صبر کی کیوں ضرورت ہے؟ ظاہر بات ہے کہ دیکھیں اب سامنے ان کے سامنے ایک مالدار آدمی ہے جس کو اللہ نے تمام کی تمام دنیا کی نعمتیں دے رکھا ہے، اور اس کے پاس تمام عیش و آرام ہے، اور وہ ہو اللہ کا نافرمان بھی ہے، اس کے باوجود بھی دنیا کے تمام عیش و آرام کر رہا ہے۔ اس کے برعکس میں جو لوگ ایمان لے آئے ہیں، جو نیک عمل کرتے ہیں، ان کو ہو سکتا ہے دیکھ تو دنیا میں مال بھی نہیں ہے اور اوپر سے مصیبتیں اور تکلیفیں ہیں، تو یہ ان مصیبتوں اور تکلیفوں پر صبر کر کے آخرت کے گھر کو تلاش کرنا، اللہ پر ایمان رکھ کر نیک اعمال کرنا، اور جو کچھ اللہ نے کم دے رکھا ہے، تھوڑا سا دے رکھا ہے، تنگ دستی میں رکھا ہے، اس پر صبر کر کر اللہ کا شکر ادا کریں، تو پھر ایسے ہی لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے آخرت کے لیے، آخرت میں ان کے لیے بہترین گھر بنا کے رکھا ہے۔ تو یہ چیز ہے ہر وقت میں، ہر حال میں انسان کو یاد رکھنے کی ضرورت ہے۔ کیوں کہ ظاہر بات ہے کہ دنیا میں ہم دیکھتے ہیں، بلکہ اکثر یہی قانون دیکھا جاتا ہے، جو اللہ کے نافرمان ہیں، جو اللہ کے ساتھ ظلم و زیادتی کرتے ہیں، شرک کرتے ہیں، انہی لوگوں کو عام طور پہ جسے دیکھا جائے، اگر حساب کیا جائے تو کفار اور مشرکین جو ہے مسلمانوں کے بنسبت زیادہ خوشحال ہے دنیا میں۔ تو کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہے؟ ہرگز نہیں، بلکہ یہ ایک اللہ کا اصول ہے، اور اللہ تعالیٰ نے جیسے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کہہ دیا، اس امت پر یعنی میری امت پر مسئلہ کیا ہے کہ اس کے لیے تو جو سو یہ دنیا تو ان کے لیے قید خانہ ہے، اور کافروں اور مشرکوں کے لیے دنیا کو اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے جنت بنا دیا ہے۔ جو کچھ وہ حاصل کرنا چاہتے ہیں دنیا میں عیش و آرام کر لیں، آخرت میں ان کے لیے کوئی اجر نہیں ہے، کوئی نیکی نہیں ہے سوائے ان کے جہنم کے۔ جبکہ ایمان والوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس کو قید خانہ بنا دیا ہے۔ مطلب کیا ہے کہ ان کے اوپر بہت زیادہ پابندیاں ہیں، ان کے اوپر بہت ساری چیزوں سے روک دیا گیا ہے، حرام و حلال کے پابندی ہے کہ حرام طریقے سے رزق کو کمایا نہیں جا سکتا ہے، حلال طریقے سے کمانا ہے، پھر اس میں بھی صدقہ خیرات کرنا ہے، اللہ کی رضا کی خاطر اس کو مال کو اللہ کے راستے میں خرچ کرنا ہے۔ تو یہ ساری چیزوں میں، اور نیکی کا کام کرنے میں صبر، اور گناہ سے بچنے میں صبر، تو یہ ساری کے ساری کام کرنے کے لیے صبر کی ضرورت ہوتی ہے۔ اور جو لوگ صبر کرتے ہیں، پھر ایسے ہی لوگوں کے لیے کل آخرت میں اللہ کی طرف سے بہترین انجام تیار کیا گیا ہے۔ وَقَصَفْنَا بِهِ، بس ہم نے اسے دھنسا دیا، وَبِدَارِهِ الْأَرْضَ، اور اس کے گھر کو، اس کے محل کو زمین میں، فَمَا كَانَ لَهُ، بس نہ تھا اس کے لیے، مِنْ فِئَةٍ، کوئی جماعت، ینصرونہ، جو اس کی مدد کرتی، من دون اللہ، اللہ کے سوا، وما کانا، اور نہ تھا، من المنتصرین، وہ خود اپنی مدد کرنے والا، اپنے آپ کو بچانے والا۔ یعنی اب ہوا کیا کہ اس کو تو اللہ نے مال و دولت دے رکھا تھا، تو مال و دولت کو لے کر اتراتے ہوئے لوگوں کے درمیان میں چل رہا تھا۔ جب لوگوں نے اس کو سمجھایا، ڈرایا کہ تم اتراؤ مت، تو اس کے بدلے میں اس نے تکبر اور غرور کرتے ہوئے کہا کہ یہ جو کچھ مجھے دیا گیا ہے، یہ تو میرے علم اور میری طاقت کی وجہ سے دیا گیا ہے۔ تو بہرحال اس کے بعد ایک وقت آیا جب اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اسے اور اس کے محل کو، اس کے تمام مال و دولت خزانوں کے ساتھ اس کو زمین میں دھسا دیا، اور جو سو نہ اس کے لیے کوئی اس کی مدد کے طور پر کوئی اس کی جماعت یا کوئی لوگ اس کی مدد کے لیے آئے اللہ کے سوا، اور نہ ہی وہ خود اپنی مدد کر سکا۔ یعنی جب اللہ کا عذاب آیا، جب اللہ تعالیٰ نے اس کو زمین میں دھسانا چاہا، تو کوئی اس کی مدد کے لیے آگے نہیں آیا، بلکہ اس کو اس کے مال و دولت کے ساتھ، اس کی زینت، سارے کے سارے محل اور خزانوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے اس کو زمین میں دھسا دیا۔ اس وقت میں کیا ہوا؟ وَأَصْبَحَ، پس صبح کے وقت، الذین تمنوا، وہ لوگ جو کہ تمنا کرتے تھے، مکانہ، اس کی جگہ پر، اس کے مقام پر، بالامس، یعنی پچھلے دن، یقولون، وہ کہنے لگے،
वअय का अन्नल्लाह यब्सु, कि बेशक अल्लाह ताला यब्सुतुर रिज़्क़ा, वो फरागत कर देता है, खोल देता है रिस्क को, लिमन यशाउ, जिसे वो चाहता है, मिन इबादिही, अपने बंदों में से, वो यक़दिरु, और वो तंग कर देता है, लौला अन मन्नल्लाहु, अगर ना होता अल्लाह का एहसान, अलैना, हम पर, लखसफा बिना, वो हमें हमें भी धंसा देता, व कअन्नहु, और हमारी शामत, ला युफ्लिहुल काफिरून, हरगिज कामयाब नहीं होते काफिर। तो हुआ क्या कि जब अल्लाह ताला ने उसको धंसा दिया, जमीन में धंसा दिया, तो जब सुबह हुई, यानी दूसरा दिन हुआ, तो वो लोग जो कि उसके तमन्ना कर रहे थे उसकी जगह पर, कि उसकी जैसी हालत उसको उनको भी मिले, उसकी जैसे माल और दौलत उनको मिले, तो वो कहने लगे कि हाय अल्लाह की अल्लाह की तरफ से, यानी बिल्कुल ये बात सही है कि अल्लाह ताला जिसको चाहता है रिस्क में बढ़ा देता है, जिसको चाहता है रिस्क में तंग कर देता है। और ये कि अगर अल्लाह का फजल नहीं होता हम पर, तो हमें भी अल्लाह ताला धंसा दिया होता। और ये कि यकीनन काफिर हरगिज फलाह नहीं पाते। यानी पिछले दिन, यानी पिछले दिन से मुराद जरूरी नहीं है कि पिछला कल ही हो, यानी पहले जब उसको देखकर लोग ख्वाहिश कर रहे थे कि हमें भी ऐसा ही माल और दौलत मिले, उसके बाद जब अल्लाह ताला ने उसको धंसा दिया और उन लोगों ने उसकी हालत को देखा, तो उस वक्त में वो लोग जो कि तमन्ना कर रहे थे कि उन्हें भी माल और दौलत मिले, तो वो आप कहने पर मजबूर हो गए, वो इकरार करने पर मजबूर हो गए कि यकीनन अल्लाह ताला जिसको चाहता है रिस्क में इजाफा कर देता है, जिसको चाहता है उसके लिए रिस्क को तंग कर देता है। और अगर अल्लाह का फजल हम पर नहीं होता, यानी जब हमने ख्वाहिश किया था कि अल्लाह हमें भी इसी तरीके का माल दे दे जैसे कि हारून को दिया है, और अगर हम अल्लाह ताला उस वक्त में हम पर हमें भी वैसे ही माल और दौलत देता, तो हो सकता है हमारा भी वही हशर होता जो आज हारून का हुआ, यानी हारून के साथ हम भी धंसे जाते जमीन में। तो ये अल्लाह का फजल हुआ है कि अल्लाह ने हमको हमारी दुआ को नहीं सुना और हमारी मदद, हमारे वो माल और दौलत नहीं दिया, जो कि दर हकीकत में हमारे फायदे का जरिया बना। तो इससे क्या साबित हुआ, कई मरतबा जिंदगी में इंसान ऐसे ऐसी दुआएं अल्लाह से मांगता है जो कि दर हकीकत में उसके फायदे की नहीं होती है, उसके लिए फायदामंद नहीं नजर आती है, नहीं होती है। अल्लाह ताला बेहतर जानता है, हम नहीं जानते। हम तो जो से, चूंकि बिल्कुल हमको तो गैब का इल्म नहीं होता है, मुस्तकबिल का पता नहीं होता है, हमको जो जाहिरी तौर पर जो सामने जो चीज नजर आ रही है वही अच्छी लगती है। अब देखें, जब हारून के पास मालो दौलत थी, तो किसको मालो दौलत पसंद नहीं आएगी, किसको ख्वाहिश नहीं होगी कि हमारे पास में मालो दौलत हो। लेकिन और जब लोग ख्वाहिश भी करने लगे, काश हमारे पास भी ऐसी ही मालो दौलत होती जैसे कि हारून के पास है, और अगर उस वक्त में अल्लाह ताला उनकी दुआओं को कबूल कर लेता और उन तमाम को भी वैसी ही मालो दौलत दे देता, तो होता क्या, फिर जिस तरीके से वो हारून को हलाक किया गया है, हो सकता है उन्हें भी इसी तरीके से हलाक कर दिया जाता। तो ये अल्लाह की मशीयत है कि जब कई मरतबा अल्लाह ताला हम जो दुआ मांगते हैं वो दुआएं कबूल नहीं, बल्कि दुआएं तो कबूल होती हैं, लेकिन उस तरीके से नहीं जैसे हम चाहते हैं। कई बार हम जो सो ख्वाहिश करते हैं कि फला गाड़ी, कोई इंसान गाड़ी खरीदना चाहता है और उसकी बड़ी ख्वाहिश होती है कि ये गाड़ी मुझको हासिल हो जाए, मेहनत भी करता है, कोशिश भी करता है, पैसा भी जमा करता है उसको खरीदने की, लेकिन कुछ ना कुछ वजह होती है, वो नहीं खरीद पाता है। उस वक्त में उसके लिए इम्तिहान का वक्त होता है, वो फिर जो सो बड़ा मलाल करता है। कई लोग तो फिर अल्लाह के साथ नाशुक्री करने लग जाते हैं और कुफरिया कलिमात कहते हैं। लेकिन कई बार होता है इंसान की जिंदगी में वो साबित हो जाता है, कुछ अरसे के बाद पता चला कि वो गाड़ी जो सो हादसे का शिकार हुई, जो लोग उसमें थे सब इंतकाल कर गए, मर गए, या कुछ बहुत बड़ा नुकसान हुआ, या ऐसी ही कितनी ही मिसालें होती हैं। तो जो इंसान एक वक्त में ख्वाहिश कर रहा था, अगर वो अल्लाह ताला उसको दे देता, तो मुस्तकबिल में जो उसके साथ वाकया होता था, अगर वो देखने के बाद वो समझता है कि ये तो बहुत अच्छा हुआ, अल्लाह ताला ने मुझे वो चीज अता नहीं किया। तो जो भी अल्लाह की तरफ से फैसले होते हैं, दर हकीकत में उसमें हमारे लिए खैर ही खैर होता है। हम इंसान है जो कम नजर होते हैं, तंग दिल होते हैं, और जो सो हमको मुस्तकबिल का पता नहीं होता है, आखिरत का पता नहीं होता है, और गैब का इल्म नहीं होता है, जिसकी वजह से हम जो सो मायूस हो जाते हैं, फिर कई मरतबा नाशुक्री की बातें करने लगते हैं। लेकिन जो अल्लाह ने हमारे हक में खैर के फैसले किया, जो फैसले किया होता है उसमें खैर ही खैर होता है। अगरचे के जाहिरी तौर पर, वक्ती तौर पर हमको वो हमारे दिल को गिरा गुजरे, हमको लगे कि अल्लाह ने हमारी दुआ को नहीं कबूल किया है,
ہے، لیکن جیسے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو بھی انسان اللہ سے دعا مانگتا ہے اس کی دعائیں قبول ہوتی ہے، لیکن قبول ہونے کے مختلف طریقے ہیں۔ مثال کے طور پر اگر ہمارے، جیسے میں نے گاڑی کا ہی مثال لیا، اگر کوئی انسان کو گاڑی پسند تھی، وہ گاڑی خریدنا چاہتا تھا، اس نے اللہ سے دعا مانگا کہ اللہ مجھے فلاں گاڑی چاہیے، اب اس کی دعا تو قبول ہو گئی، لیکن نہ اس طریقے سے نہیں کہ اس نے جو گاڑی مانگا تھا وہ گاڑی ملی، بلکہ اس کو اللہ تعالیٰ نے اس کے بدلے میں جو آخرت میں مستقبل میں اس کو 2-4 دن کے بعد یا کچھ دنوں کے بعد وہ گاڑی سے حادثہ ہو سکتا تھا، وہ زخمی ہو سکتا تھا، وہ کچھ جو سو وفات پا سکتا تھا، یا اس کا کوئی بہت بڑا نقصان ہو سکتا تھا، اس سے اس کو بچا لیا، یعنی گاڑی نہیں دیا اور اس کو اس سے بڑے نقصان سے بچا لیا۔ یہ ایک طریقہ ہے دعا قبول ہونے کا۔ اور ایک ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جب جو انسان نے کچھ چیز مانگا اور اللہ تعالیٰ نے اس کو فوراً وہ چیز دے دیا جو اس نے مانگا، یہ ایک طریقہ ہے جو ظاہری طور پر ہم ہمیشہ پسند کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہماری دعائیں ایسے ہی قبول کرے، جو ہم مانگے ہمیں مل جائے۔ یہ کبھی ہو سکتا ہے، ہمیشہ نہیں۔ کچھ وقت میں کبھی ہوتا ہے کہ اللہ نے دعا قبول کی اور وہ نہیں دیا جو ہم چاہتے تھے، بلکہ اس سے بہتر چیز دیا، یا اس سے بڑا کوئی نقصان ہونے والا تھا اس سے بچا لیا۔ اور ایک تیسرا ایک شکل یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے نہ ہی وہ دیا جو اس نے مانگا، نہ ہی اس کو کوئی نقصان سے بچایا، بلکہ اس کی دعا کو اللہ تعالیٰ نے آخرت کے لیے اس کو اٹھا کے رکھا ہے۔ جب آخرت میں انسان کے پاس مال و دولت نہیں ہوگی، وہاں پر نیکیوں کی ضرورت ہوگی، وہاں پر اللہ تعالیٰ اس کی نیکیوں، اس کی دعاؤں کو اس کی نیکیوں کا ذریعہ بنائے گا، اور وہاں پر اللہ تعالیٰ اس کو بدلہ دے گا۔ اس وقت میں انسان جب دیکھے گا تو خواہش کرے گا کہ کاش میری ایک بھی دعا دنیا میں قبول نہیں ہوتی اور میرے پورے دعائیں اللہ تعالیٰ آخرت کے لیے اٹھا کے رکھا ہوتا۔ تو کبھی بھی انسان کو مایوس نہیں ہونا ہے کہ اللہ، ہم دعا اتنے سالوں سے، اتنے مہینوں سے، اتنی بار ہم اللہ سے دعائیں کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ہم کو عطا نہیں کر رہا ہے۔ یہ کفریہ بات ہے، یہ ناشکری کی بات ہے۔ اللہ تعالیٰ تو ہماری دعائیں قبول کرتا ہے، یہ اور بات ہے کہ کس انداز سے اس کو قبول کر رہا ہے، کب اور کیسے اس کا اجر اس کو پورا کرنا ہے، یہ اللہ اپنی حکمت کے مطابق بہتر جانتا ہے۔ وقت ختم ہو رہا ہے، اسی پہ رکھتے ہیں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔